अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ फरहान सुमर, एक नए ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का ब्लॉग मेरा जो इस वक्त सोशल मीडिया पे टॉप ट्रेंड कर रहा है, चाहे वो ट्विटर हो, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो यूट्यूब हो, हर जगह सिवाय टीवी चैनल्स को छोड़ के। आज से पहले कुछ दिन पहले की बात है, 2-4 दिन या 5 दिन पहले वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने सख्त किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब का कहना है कि पाकिस्तान में सियासतदान ख़रीदे जाते हैं, सियासतदान बिक जाते हैं, टीवी चैनल्स के मालिकान बिक जाते हैं, टीवी चैनल के मालिकान जो है वो ख़रीदे जाते हैं। तो उनका ये कहना है कि मैं आपसे जो बात कर रहा था कि इस वक्त जो है ट्रेंड कर रही है, ट्विटर के ऊपर ट्रेंड चल रहा है, यूट्यूब पे है, फेसबुक पे, टीवी चैनल्स पे ट्रेंड नहीं चल रहा। वो कह रहे हैं किसी टीवी चैनल के ऊपर चेयरमैन बहरिया मलिक रियाज साहब का के ख़िलाफ़ ख़बर नहीं चल सकती, क्योंकि टीवी चैनल्स के मालिकान उनके चैनल्स पे कमर्शियल चलते हैं, उनसे पैसा लिया हुआ है, वो पैड हुए हुए हैं, तो ख़बर नहीं चलती। तो वो कह रहे हैं कि मैं इस चीज़ पे हैरान हूँ कि टीवी चैनल्स के ऊपर वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहता है कि मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी बहुत सारे चैनल्स मालिकान नहीं दिखा रहे। वो क्यों नहीं दिखा रहे कि वो चेयरमैन बहरिया मलिक रियाज साहब ने पैसे के ज़ोर पे, मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि वो कह रहे हैं कि 97 में बहरिया का काम स्टार्ट किया गया है। अब वो 97 कह रहे हैं, 97 की बात कर रहे हैं, 97 से स्टार्ट हुआ था। अब अगर बहरिया को 40 साल हो चुके हैं तो 35 साल हो चुके हैं ख्वाजा आसिफ साहब, वज़ीर दिफा साहब, आप ये बताएं कि कितनी गवर्नमेंट जा चुकी हैं। उसमें नून लीग की गवर्नमेंट भी थी, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट भी थी, पीटीआई की गवर्नमेंट भी थी। ये 3 से 4 गवर्नमेंट जा चुकी है। उसके अंदर किस तरह आप कह रहे हैं कि गरीबों की ज़मीनों पे कब्ज़ा हुआ? अगर गरीबों की ज़मीनों पे कब्ज़ा हुआ, नाजायज़ ज़मीनों पे कब्ज़ा किया गया, पैसे के ज़ोर पे लोगों से ज़बरदस्ती प्रॉपर्टी ख़रीदी गई, नाजायज़ तरीके से कब्ज़ा किया गया और बग़ैर एनओसीज़ के प्रॉपर्टी ख़रीद के और बहरिया टाउन बना दिया गया। बहरिया टाउन पेशावर, बहरिया टाउन इस्लामाबाद, बहरिया टाउन पिड्डी, बहरिया टाउन आपका कराची, बहरिया टाउन जाम शोरो बनने जा रहा था। जो अब मुझे बताएं कि आप ये कह रहे हैं कि एक तरफ आप कह रहे हैं ख्वाजा आसिफ साहब के टीवी चैनल्स के मालिकान बिकते हैं, तो इसका मतलब आपने कहा सियासतदान भी बिकते हैं। तो ख्वाजा आसिफ साहब आप कह रहे हैं कि सियासतदान भी बिक गए। तो अब वो कौन बिका, किसने पैसे लिए? मलिक रियाज ने पैसे के ज़ोर पे आप कह रहे लोगों को ख़रीदा, प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी, बहुत सारे लोगों को ख़रीदा और काम किया, इस तरह बहरिया बन गया। ख्वाजा आसिफ साहब का कहना है कि वज़ीर दिफा साहब कहते हैं कि कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब जो है वो बहुत ही सख्त किस्म का रद्द अमल और सख्त किस्म की प्रेस रिलीज़ जारी कर चुकी है और उसके अलावा अखबारात में इश्तिहारात भी छाया कर चुकी है बहरिया के ख़िलाफ़ कि आप प्रॉपर्टी नहीं परचेज़ करें। और ख्वाजा आसिफ साहब ये कह रहे हैं कि अगर जो प्रॉपर्टी नैब का कहना था ख़रीदेगा वो मनी लॉन्ड्रिंग के ज़िम्मे में आएगा, उनको भी जो है वो शामिल किया जाएगा इस केस के साथ। मेरा ये कहना है कि बहरिया के जो लोग एंड यूज़र है बहरिया का, जो बहरिया में 2-2.5 लाख कराची में लोग रह रहे हैं, बहरिया इस्लामाबाद की बात करें तो वो प्रॉपर्टी जो लोग रह रहे हैं बन चुके हैं, इस्लामाबाद है, लाहौर है, पेशावर है, अब कराची है। तो इन लोगों का, जिन लोगों ने प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी हैं, जो एंड यूज़र है, मिडिल क्लास का तबका है, वो उनका कसूर क्या है? उनका क्या गुनाह है? उनका कसूर क्या है कि आपने, वो लोग कहाँ जाएंगे? अगर बहरिया पे हाथ डल रहा है, आप डाल रहे हैं, तो जो इतने सारे सियासतदान आप कह रहे बिक गए, तो वो उन सियासतदानों को भी पकड़ा जाए जिन सियासतदानों ने पैसा लिया और जिन करप्ट अफसरों ने पैसा लिया प्रॉपर्टी की, जो एनओसीज के बगैर उनको कब्जा करवा के दिया, उनको पकड़ा जाए। और फिर आप कह रहे हैं टीवी चैनल्स के मालिकान खबर नहीं चला रहे, तो आप उनके खिलाफ क्या एक्शन ले रहे हैं? और अगर तो आपके ही पार्टी के लोग बिके हैं उस दौर में, तो उनके खिलाफ आप क्या एक्शन लेने वाले हैं? नैब तो अपना काम कर रही है, आप कह रहे हैं बिल्कुल करेगी। नैब हमारा कौमी एहतसाब ब्यूरो बहुत सख्त किस्म के रद्द-ए-अमल लेने वाला है। और मैं आपको बताता जाऊं कि मलिक रियाज चेयरमैन बहरिया को इंटरपोल के ज़रिए गिरफ़्तार भी करने जा रही है। नैब तैयारी कर रही है इसमें। नैब जो है वो दुबई गवर्नमेंट से बात करके, पाकिस्तान की गवर्नमेंट बात करने के बाद चेयरमैन बहरिया मलिक रियाज को इंटरपोल के ज़रिए गिरफ़्तार करके पाकिस्तान के अंदर जो केसेस चल रहे हैं उन केसेस में लाके उनको पेश किया जाएगा। और जिन लोगों का पैसा लगा हुआ है उनको नैब, कौमी एहतसाब ब्यूरो और गवर्नमेंट जो है उन सबको पैसा रिटर्न दिलवाएगी। कौमी एहतसाब ब्यूरो नैब जो है वो अगला कदम अपना क्या लेने वाली है वो पता चलेगा। मगर ये बड़ी खबर ये है कि मलिक रियाज को गिरफ़्तार करने की तैयारियां हो रही हैं। बहरिया के चेयरमैन मलिक रियाज को गिरफ़्तार किया जाएगा इंटरपोल के ज़रिए।
اور دیکھیں گرفتار کیا جائے گا خواجہ آصف وزیر دفاع بہت سخت قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں، بہت سخت ان کا لہجہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں حیران ہوں کہ سیاستدان بک گئے، مالکان بک گئے، اینکرز بک گئے ٹی وی چینلز کے، تو آپ ٹی وی چینل پہ خبر نہیں چلا رہے. تو آپ کے دور میں اگر یہ ہوا ہے، الاٹمنٹ زمینوں کی ہوئی ہے اور ناجائز طریقے سے لوگوں کو بٹھایا گیا ہے، تو آپ بتائیں نون لیگ کیا کرنے والی ہے ان کے خلاف، اپنے وزراؤں کے خلاف. پھر اگر پیپلز پارٹی کے لوگ شامل تھے تو ان کے خلاف کیا ہونے والا ہے، چاہے وہ پی ٹی آئی کے لوگ شامل ہیں ان کے خلاف کیا ہونے والا ہے. اور دیکھیں ہماری عدالتیں جو ہیں وہ سخت قسم کا جو ہے وہ کارروائی کرنے جا رہی ہیں. قومی انتظامیہ بیرو کر کرے گی تو دیکھیں ریاست جو ہے وہ چھوڑے گی نہیں، ریاست جو ہے وہ اپنا کام پورا کرے گی. ہمارے ریاستی ادارے جو ہے وہ بحریہ کے خلاف جو ہے وہ گھیرا تنگ کرنے جا رہے ہیں، اور قومی انتظامیہ بیرو انٹرپول کے ذریعے ملک ریاض کو گرفتار کرنے والے ہیں. مگر آپ یہ دیکھیں بحریہ کا کیا ہوگا. بحریہ میں جو لوگ رہنے والے ہیں ان کی پراپرٹی ویسے ہی جو ہے وہ ڈاؤن فال پہ چلی گئی ہے. اب تو بحریہ کا بہت برا حال ہونے والا ہے پراپرٹی. مگر جو پراپرٹی سیکٹرز کے لوگ ہیں، میرا ایک اپنا آئیڈیا تجربہ ہے کہ آپ جو پراپرٹی خریدنا چاہ رہے ہیں تو آپ پراپرٹی خریدیں. پراپرٹی خریدنے کا ٹائم بھی ہے اس وقت 2025 میں. بہت ساری چیزوں میں ریلیف بھی گورنمنٹ دینے والی ہے، مگر بحریہ کا ایک الگ ایشو ہے. چیئرمین بحریہ کے خلاف کیسز چل رہے ہیں، ان کو انٹرپول کے ذریعے گرفتار کیا جائے گا. اب وہ آگے کیا ہونے والا ہے، ہمارے ادارے، ہماری ریاست کی ریٹ قائم ہے وہ، اور ہماری عدالتیں جو ہے اس کے اوپر جو بھی کیسز ہے اس میں جن میں مطلوب ہیں چیئرمین بحریہ ملک ریاض صاحب اور ان کے بیٹے یا ان کی فیملی کے جو بھی لوگ ہیں، جو بھی پراپرٹی. خواجہ آصف وزیر دفاع کا یہ بھی کہنا ہے جو پراپرٹی چیئرمین بحریہ ملک ریاض کے نام پر یا ان کے بیٹوں کے نام پر پراپرٹی پاکستان میں ہے، وہ پراپرٹی کو ضبط کرنے جا رہے ہیں. جو ان کی ذاتی پراپرٹی ہے، جو ان کے بنگلے ہیں، چاہے ان کے گھر ہیں، چاہے وہ کوئی بھی فیکٹریز، کوئی بھی ایسی چیز ہوگی، وہ قومی احتساب بیرو ضبط کرنے جا رہا ہے. اور اس کے بعد ایک بڑی خبر یہ ہے کہ ملک ریاض کو گرفتار کرنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. انٹرپول کے ذریعے ملک ریاض کو گرفتار بھی کیا جائے گا. میں دعا کروں گا کہ جن لوگوں نے پراپرٹی خریدی ہے پاکستان میں، بحریہ کراچی کے اندر یا بحریہ پاکستان کے کسی بھی جگہ پہ خریدی ہے، ان کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. ان کا جو حق ہے ان کو دیا جائے. مگر ابھی تو فی الحال وہ بھی تو رول گئے ہیں. مگر جو چیئرمین بحریہ ملک ریاض صاحب، آپ نے جن کو فائلیں بیچی ہیں، جو فائلیں ہوا میں ہیں، جن لوگوں کو آپ نے زمین الاٹ نہیں کری، ان کا کیا ہوگا؟ وہ لوگ کہاں در پدر گھوم رہے ہیں ان کے خلاف. وہ آپ ان کو کیا فیور دینے والے ہیں؟ آپ آئیں پاکستان میں، اپنے کیسز کو بھی دیکھیں آ کے. اگر تو آپ کلیئر ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس بہت ساری چیزیں میرے دل میں دفن ہوئی ہوئی ہیں، تو آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں اگر اپنا منہ کھولوں گا تو بہت سارے لوگوں کے چہروں سے پردہ ہٹ جائے گا، تو آپ اپنے جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کا جو چہرہ سے پردہ ہٹانے والے ہیں وہ پردہ بھی آ کے آپ ہٹائیں. اگر آپ کے پاس کچھ ثبوت اور ٹھوس ثبوت کو شواہد ہیں وہ بھی کہہ رہے ہیں. اور جو کراچی کے الاٹی لوگ ہیں جن کی زمینیں بحریہ میں، جنہوں نے گھر خریدے ہوئے تھے، جن کو آپ نے فائلیں بیچی ہیں، جن کے پاس زمینیں نہیں ہیں، الاٹمنٹ نہیں ہیں، ان کو بھی لا کے جگہ دیں. لیکن ناظرین، ایک نئے بلاگ میں ایک نئے بحریہ کے خلاف کیا نیب قومی انتظامیہ بیرو ایکشن لینے جا رہا ہے، ایک نئی خبر کے ساتھ ایک نئے بلاگ آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گا. میرا بلاگ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، لائک کریں اور کمنٹس لازمی کریے گا تاکہ مجھے اپنے جو ہے وہ ایک فیڈ بیک لازمی دیتے گا. ایک نئے بلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے فرحان سے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.